बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की वीडियो में बात करेंगे कि बुज़दिल दुश्मन ने एक बार फिर पाकिस्तान की सलामती के अमीन इदारे पर एक बड़ा हमला किया। इस हमले में पाक फौज का एक जवान शहीद हुआ, लेकिन पाक फौज की जानिब से ऐसी कार्रवाई की गई कि चंद ही घंटों में दुश्मन को बिलों से निकाल कर कैफरे किरदार तक पहुँचा लिया गया। जबकि दूसरी जानिब लाहौर में दहशत गर्दी की बड़ी वारदात में असल मुजरिम को पकड़ लिया गया। राज से ताल्लुक के नाकाबिले तरदीद सबूत सामने आ गए। सिक्योरिटी इदारों ने इस असल मुजरिम को कैसे पकड़ा, इसकी तफसीलात आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। नाजरीन, पाकिस्तान के अंदर गुज़श्ता हफ्ते से दहशत गर्दाना कार्रवाइयों में इजाफा दिखने में आया है, जिसमें मुतअद्दिद हमले मुसल्लह अफवाज के कानवाई पर किए जा रहे हैं। पाकिस्तान और दहशत गर्दी के खिलाफ जंग का ताल्लुक अफगानिस्तान के साथ तब्दीली के साथ जुड़ा हुआ है। अफगानिस्तान में तब्दीली की हवा चली है, पाकिस्तान में दहशत गर्दी की बातें और फिर दहशत गर्दी भी शुरू हो चुकी है। नाजरीन, अक़वाम मुत्तहिदा, अमेरिका और हुकूमत पाकिस्तान को बेचैनी थी कि पाकिस्तान में दहशत गर्दी शुरू हो सकती है। ऐसे में अफवाज पाकिस्तान के तर्जुमान ने यह खुशखबरी सुनाई कि पाकिस्तान दहशत गर्दी के खिलाफ जंग तकरीबन जीत चुका है। इस खबर पर पाकिस्तान को तकरीबन एतबार करना चाहिए और करना भी होगा पाकिस्तान को। लेकिन नाजरीन, अफगानिस्तान में आने वाले तालिबान के बारे में भी वजीर दाखिला ने अच्छी उम्मीदों का इजहार किया, लेकिन अफगान तालिबान TTP को पाकिस्तान के खिलाफ काम करने नहीं देंगे। ये वही खबरें हैं जिनसे पाकिस्तान को मुस्तकबिल में पुरअमन हालात की उम्मीद है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि दहशत गर्दी के खिलाफ जंग भी बिल्कुल इसी गिनती की तरह है जिसमें गिनती करने वाला 99 तक गिनती करके कहता है कि दरमियान में अगर कोई गलती हुई है तो इसलिए दोबारा से शुरू की जाए। अमेरिका ने नाजरीन तकरीबन 20 साल में 3-4 मरतबा अफगान मिशन मुकम्मल होने का ऐलान किया, लेकिन किसी न किसी वाक़े पर शुबे के बाद अफगानिस्तान से इनखला का फैसला मुलतवी किया गया कि अभी दहशत गर्दी का जड़ से खात्मा नहीं हुआ। नाजरीन, यही काम पाकिस्तान में जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर में शुरू हुआ, जहाँ सवात को खाली करवाया गया, सवात ऑपरेशन कामयाब करार दे दिया गया, दहशत गर्दों का सफाया हो गया, इनकी कमर टूट गई। लेकिन कुछ अरसा बाद दहशत गर्दों ने अपने ठिकानों का सफाया होने के बावजूद आर्मी पब्लिक स्कूल पर हमला कर दिया। इसके बाद ऑपरेशन रद्दुल फसाद का आगाज किया गया और दहशत गर्दों को बड़ी हद तक पाकिस्तान से भगाया गया। लेकिन इनके सहूलतकार यहाँ पर मौजूद रहे, जो मुख्तलिफ जगहों पर इक्का दुक्का दहशत गर्दी के वाकयात सामने आते रहे। लेकिन एक बार फिर पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दाना कार्रवाइयों में इजाफा दिखने में आया है। और अब जो ताज़ा तरीन वाकया पेश आया है वो बलूचिस्तान में दहशत गर्दों की जानिब से FC एहलकारों पर हमला किया गया है। ये हमला बलूचिस्तान के इलाके हुशाब में M8 पर दहशत गर्दों की जानिब से वाटर टैंकर को IED से निशाना बनाया गया है। IED डिवाइस के जरिए हमले में FC बलूचिस्तान के बहादुर सिपाही कफायतुल्लाह शहीद हो गए। ISPR के मुताबिक दहशत गर्दों को पकड़ने के लिए इलाके का सर्च ऑपरेशन जारी किया गया, जिसमें काफी हद तक कामयाबी मिली और दहशत गर्दों को कैफरे किरदार तक पहुँचाने के हवाले से अहम तफसीलात सामने आई हैं। यहाँ पर आपको बताते चलें कि ये दहशत गर्द अफगानिस्तान में दरअसल रॉक एजेंट्स हैं, जो कि इनकी पुश्त पनाही में ऐसी बुज़दिलाना हरकतें कर रहे हैं ताकि बलूचिस्तान के अमन अमान और खुशहाली को सबूताज किया जा सके। नाजरीन, इस वक्त पाकिस्तान में दहशत गर्दी का ताल्लुक सबसे ज्यादा भारत और अमेरिका के साथ है। वजीर आज़म इमरान खान ने दुरुस्त शिकवा किया कि पाकिस्तान ने अमेरिका का साथ दिया, लेकिन इसने हमें भी बुरा कहा। नाजरीन, अब अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान को प्रेशराइज करने के लिए भारत के जरिए दहशत गर्दाना कार्रवाइयों में इजाफा कर दिया है। पाकिस्तान की सिक्योरिटी अदारों को थोड़ी देर पहले ही एक बड़ी कामयाबी मिली है। इन्होंने लाहौर में जोहर टाउन बम धमाके के असल मुजरिम को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार होने वालों में इन्होंने लाहौर में जोहर टाउन बम धमाके के असल मुजरिम को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार होने वाले शख्स का नाम ईद गुल बताया जा रहा है और ये भी कहा जा रहा है कि सिक्योरिटी अदारों को ऐसे ही सबूत मिले हैं जिससे साफ जाहिर होता है कि इस धमाके के पीछे भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ का हाथ है। वो पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम का शिकार करना चाहती है। नाजरीन, जिम्मेदार ज़राया की जानिब से ये भी दावा किया जा रहा है कि इस शख्स को पहले से गिरफ्तार पीटर रोजियर की फ्राहम करदा मालूमात पर गिरफ्तार किया गया। ये भी इतलात हैं कि इससे पूछगछ जारी है और इसे कल लाहौर लाया जाएगा, जिसके लिए बड़े पैमाने पर सख्त हिफाजती इंतजामात किए जा रहे हैं। नाजरीन, बताया जा रहा है कि सिक्योरिटी अदारे ईद गुल की तरफ से दी गई मालूमात की बुनियाद पर मजीद गिरफ्तारियां करने के लिए बड़े मुतहर्रिक नजर आ रहे हैं और यूं लग रहा है कि पाकिस्तान के अंदर सिक्योरिटी अदारों ने इंतहाई कम वक्त पे दहशत गर्दी का एक बड़ा नेटवर्क पकड़ा है। और इनमें से जो मालूमात मिल रही हैं, इसी से पता चल रहा है कि भारत पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्द
گردانہ کارروائیاں کر رہا ہے۔ ناظرین، عید گل نے دھماکہ خیز مواد سے بھری ہوئی گاڑی کو جائے وقوع پر پار کیا تھا۔ مرکزی ملزم کو پکڑ کر CTD پہلے سے گرفتار پال ڈیوڈ کے پاس لائے تو اس نے بھی اپنے ساتھی دہشت گرد کو شناخت کر کے پہچان لیا۔ پیٹر پال ڈیوڈ نے دھماکے میں استعمال ہونے والی کار عید گل کو دی تھی اور پال ڈیوڈ نے یہ کار دھماکے سے 7 دن پہلے گجرانوالہ سے خریدی تھی۔ دھماکہ خیز مواد سے بھری گاڑی کے پارک کرنے کے بعد عید گل فرار ہو گیا اور عید گل کا تعلق کالعدم تحریک سے ہے۔ ناظرین، عید گل کی تفتیش کے لیے نامعلوم مقام پر منتقل اسے کیا گیا ہے اور ملزم سے جو ابتدائی معلومات ملی ہیں اس کا تعلق بھارت کی خفیہ ایجنسی را سے ہے۔ ناظرین، اس سے پہلے کیس میں 4 ملزمان کو گرفتار کیا جا چکا ہے۔ تمام ملزمان سے CTD تفتیش کی جا رہی ہے اور گزشتہ ہفتے حساس اداروں نے کارروائی کرتے ہوئے کار مکینک کو حراست میں لیا اور بتایا گیا تھا کہ حساس اداروں نے حملے میں ملوث مبینہ دہشت گرد کو گرفتار کیا جس نے گاڑی لاہور منتقل کی تھی۔ ملزم کی شناخت سجاد حسین کے نام سے ہوئی جو منڈی بہاؤدین کا رہائشی ہے۔ حساس اداروں نے دہشت گرد سجاد حسین کو رات گئے منڈی بہاؤدین سے گرفتار کیا اور اس دوران تفتیش کی اہم معلومات ملی۔ ملزم نے گاڑی لاہور منتقل کرنے کا اعتراف کیا تھا اور حساس اداروں کی جانب سے تصدیق کی گئی ہے کہ یہی وہ ملزم ہے جس نے گاڑی لاہور شہر میں داخل کی۔ تو ناظرین، دہشت گردوں کی طرف سے بھی بھارت کی اس واقعے میں ملوث ہونے کا اعتراف کر لیا گیا ہے۔ ایسے میں بھارت کی جانب سے اپنے ملک میں ہی دھماکے کر کے اس کا الزام بھی پاکستان کے اوپر عائد کر کے گھناؤنا منصوبہ تیار کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، امریکن نائب وزیر دفاع اور امریکن جنرل کی جانب سے پاکستان کو مئی میں دھمکی دی گئی تھی کہ اگر امریکن فوج کو اڈے نہ دیے گئے تو پاکستان کے اندر دہشت گردانہ کارروائیاں شروع ہو سکتی ہیں اور اس کا ذمہ دار پاکستان خود ہوگا۔ ناظرین، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ان دہشت گردوں کو نہ صرف سہولت کار امریکہ کی طرف سے دی جا رہی ہے بلکہ امریکہ ہی دہشت گردوں کو مکمل طور پر سپورٹ کر کے پاکستان کے خلاف بھارت کے لیے لانچ کر رہا ہے۔ ناظرین، پاکستان اور امریکہ کے تعلقات بھی بڑے عجیب و غریب ہیں۔ امریکہ پاکستان میں دہشت گردی کا سبب بنتا جا رہا ہے، وہیں پاکستان میں دہشت گرد گروہوں کی سرپرستی اور آبیاری کرتا ہے اور پھر پاکستان کو دہشت گردوں کے لیے جنت قرار دے کر اس پر پابندیاں لگاتا ہے۔ پاکستان میں دہشت گردی کا تعلق دہشت گردی سے زیادہ امریکہ کے ساتھ ہے۔ اگر پاکستان امریکہ کو اڈے دے دیتا تو افغان دہشت گرد گروہ کی جانب سے پاکستان کو نشانہ بنایا جاتا اور اب پاکستان کی جانب سے اڈے نہیں دیے گئے تو امریکہ کی جانب سے اپنے پالتو دہشت گردوں کے ذریعے پاکستان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ دوسری جانب مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ایئر بیس پر 2 ڈرون حملے ہوئے اور اس کے چند ہی گھنٹوں کے بعد بغیر کسی ثبوت کے اس کا الزام پاکستان پر دھر دیا گیا۔ ناظرین، بھارت اس وقت بری طرح سے سٹپٹا چکا ہے۔ امریکن اشارے پر وہ ایسی کارروائیاں کرتا ہوا نظر آ رہا ہے جس سے یوں لگ رہا ہے کہ بھارت خطے کے اندر ایک بڑی جنگ چھیڑنا چاہتا ہے اور امریکہ کی کوشش ہے کہ وہ پاکستان کو ایبسلیوٹلی ناٹ کا تاریخ ساز سبق سکھائے۔ لیکن ناظرین، پاکستان کی جانب سے بھی یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ اب دشمن کے ارادوں کو ملیامیٹ کرنے کے لیے قومی سلامتی کے فیصلے کیے جائیں گے۔ یہ تھی آج کی پوری خبر۔ اس حوالے سے اب آپ کیا کہتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ جزاک اللہ۔